सेनेटर शिबली फराज साहब, सर ये इसको नहीं देते। मैडम सेनेटर शिबली फराज साहब, वाया मना। प्लीज अफनान साहब मेरी गुजारिश है, प्लीज हौसला करें। थैंक यू जी। हाँ, शिबली फराज साहब, चलेगी। शिबली फराज साहब, अच्छा, थैंक यू। तशरीफ रखें जी। अब मैं क्या डंडा उठाऊं जी? तशरीफ रखें। मैं सर बड़ी मुख्तसर बात करता हूँ। सारे आप लोग मुअज्जिब सेनेटर रहे, आराम से बैठे, एक दूसरे के साथ इज्जत एहतराम से बात करें। जी शिबली साहब। सर बहुत शुक्रिया। मैं बहुत ही मुख्तसर सी बात करूंगा। सेनेटर फैसल जावेद बात करना चाहते हैं मुझसे। सर अगर इजाजत हो, मेरी तो सोच ये थी कि मैं एक शेर पर इत्तेफाक करूंगा अपनी तकरीर, क्योंकि वो एक शेर इस पूरी जो बहस जो हो रही है उसको वो अपने अंदर समोता है, और इत्तेफाक से वो मेरे वालिद साहब का ही शेर है। और वो शेर ये है, यही कहा था मेरी आंख देख सकती है, यही कहा था मेरी आंख देख सकती है, तो मुझ पे टूट पड़ा सारा शहर नाबीना। जनाब चेयरमैन, आज जो बातें हमारे ऑपोजिशन के ट्रेजरी बेंचेस के जो बातें कर रहे थे, इनकी बातें सुनी, और फिर जो हमारे चेयरमैन इमरान खान ने जो जिस बात का ये आज इतना बात का बतंगड़ बना रहे हैं, तो वो यही शेर था जिसकी वो अक्कासी कर रहे थे जब उन्होंने ये कहा, जो कि उन्होंने कहा कि अगर ये मुल्क इकोनॉमिकली स्ट्रांग नहीं होगा, मुआशी तौर पे मजबूत नहीं होगा, और अगर इस मुल्क में ऐसी हुकूमतें लाई जाएंगी और गिराई जाएंगी किसी की ईमा पर, तो इस मुल्क में बहुत से मसाइल पैदा हो सकते हैं, जिनमें से ये भी है कि ये बहुत दूर की बात नहीं, जिस तरह मेरे कॉलीग्स ने भी बात की कि हम 71 में भी देख चुके हैं, अपने मुल्क में देख चुके हैं। कोई सोच सकता था 1965 में या 68 में कि हमारा मुल्क दो नीम हो जाएगा? क्या यूएसएसआर को हमने नहीं देखा कि किस तरह उसकी इकोनॉमी को मेल्ट डाउन किया गया? और फिर इसी तरह उनके पास भी बहुत से एटम बम थे। देखें, आपको एटम बम आपकी जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत के लिए, आपकी उसके लिए डिफेंस के लिए बहुत अहम होते हैं, लेकिन जो स्ट्रांग इकोनॉमी है उसकी रिप्लेसमेंट नहीं है। कि अगर स्ट्रांग इकोनॉमी नहीं होगी तो सबसे पहले जो हमारा जो चीज मुतासिर होगी वो हमारा डिफेंस होगा। ये कोई बात है इस पे इतना शोर मचाने की? ये तो सिंपल बात है कि किस तरह से हमारे मुल्क में जो कि रीसेंट वाकयात में ये हमारे दुश्मन यही चाहते हैं, हमारे दुश्मन यही चाहते हैं कि ये मुल्क इकोनॉमिकली इतना कमजोर कर दिया जाए और इस तरह से स्ट्रैंगुलेट किया जाए जिससे कि इनके इवन जो एटॉमिक एसेट्स हैं उन पे भी इनको वो किया डिप्राइव किया जाए। तो ये बातें करना एक ऐसी हुकूमत खास तौर पे जो कि कमर्शियल ब्रेक की हुकूमत है, ये कोई वो हुकूमत नहीं है जो कि एक प्रॉपर तरीके से आई है। मेरे कलीग बात कर चुके हैं कि जिस तरीके से इस हुकूमत को गिराया गया वो सबके सामने है। जिस तरीके से इस मुल्क में हमारे आजादी मार्च को कुचला गया, जिसमें कि हमारी सारे कारकुनों पे, पुरअमन खवातीन पे, बच्चों पे, बूढ़ों पे जो ज्यादती की गई, ये बेसिकली उस चीज को छुपाने के लिए इन्होंने ये एक लाहासिल बहस शुरू की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है, पार्लियामेंट्री भी और पूरे मुल्क में उसके पीछे लोग खड़े हुए हैं। अगर ये ऑब्स्टिकल्स लगा के मुख्तलिफ किस्म के हरबे इस्तेमाल करके, जुल्म सितम करके, पुलिस गर्दी करके, वहशानापन करके लोगों की आवाज को दबाना चाहते हैं, ये नहीं कर सकते हैं। आज इन्होंने हड़ताल की एहतजाज की कॉल भी दी है। आप देखें, आज हमारा जलसा है, प्राइम मिनिस्टर जो हमारे थे और हमारे चेयरमैन इमरान खान, उनका जलसा भी आप देखेंगे। लोग, पाकिस्तान के अवाम इमरान खान के पीछे खड़े हो गए हैं। उनको ये सारी गेम जो कि इस मुल्क में जो होता रहा है और जिसके अलाकार बदकिस्मती से हमारे कुछ दानिस्ता तौर पे
ان کے لیڈران، ان کا تو اس ملک سے کوئی وفا نہیں ہے، ان کی تو انٹرسٹ نہیں ہے، میرا مطلب ہے انٹرسٹ. ان کی تو جائیدادیں بھی باہر ہیں، ان کے تو بچے، اولادیں، فیملیز وہ ہیں. کیسے ایک حکومت جس میں کہ سارے کنوکٹڈ ہوں؟ ابھی گیلانی صاحب بات کر رہے تھے کہ آصف علی زرداری کو 15 سال جیل میں رکھا گیا. وہ کس نے رکھا تھا؟ تنگی صاحب، آپ ہر ایک تقریر میں بولتے ہیں، پھر جب آپ کی تقریر میں کوئی بولے تو آپ کو بڑی چڑ آتی ہے. پلیز کیوں ہاؤس کا ماحول خراب کر رہے ہیں آپ؟ جی، یہ وہی لوگ ہیں جو کہ جس کے ساتھ یہ آج ان بیٹھے، جن کے ساتھ آج یہ پینگیں بڑھائی ہوئی ہیں. ادھر ایسے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو انہوں نے آصف علی زرداری کی زبان کو کاٹا. بھول گئے ہیں آپ لوگ یہ منافقت کیوں کرتے ہیں آپ؟ یہ جناب چیئرمین، اس ملک میں بہت ہو چکا. عوام کو، ان کو، عوام کے مسائل کو، ارے میں نے آپ کا نام لیا ہے، یہ میں نے آپ کو، یہ تو میں نے چیئرمین صاحب پلیز، میں نے کسی کا نام نہیں لیا، میں نے صرف آئینہ دکھایا ہے، میں نے کسی کا نام نہیں لیا. آپ جی سر چلیں، تشریف رکھیں. جی شفیع صاحب وائنڈ اپ نام کریں. نہیں لیا. آپ لوگ جو جی آپ جی مجھے بتائیں، گیلانی صاحب بتائیں، گیلانی صاحب بتائیں. پلیز آپ تشریف رکھیں جناب. چودھری صاحب تشریف رکھیں، چیئرمین صاحب پلیز تشریف رکھیں. آپ بتائیں. جی جی دیکھیں، جی دیکھیں جی. چیئرمین صاحب آپ بیٹھ جائیں آرام. جی جی آپ تارڑ صاحب آپ بیٹھ جائیں، مجھے بات کرنے دیں. مجھے پتا ہے، میں پھر وہی شعر دہراتا ہوں، یہی کہا تھا میری آنکھ دیکھ سکتی ہے تو مجھ پہ ٹوٹ پڑا سارا شہر نابینا. یہ وہ لوگ ہیں چیئرمین صاحب، یہ وہ لوگ ہیں جو منافقت کرتے ہیں. انہوں نے ایک دوسرے پہ مقدمے کیے، انہوں نے ایک دوسرے کو چور ڈاکو کہا. آج جو ہے اقتدار کی خاطر یہ اکٹھے ہو گئے ہیں. تھینک یو سر. آج جو ہے تو یہ جمہوریت ہمیں سکھاتے ہیں. گیلانی صاحب آپ اٹھ کے بتائیں کہ جو ادھر سے کوئی ایک بندہ اٹھ کے کھڑا کہہ رہا ہے یہ سچ ہے کہ نہیں ہے؟ میں نے تو نام نہیں لیا تھا، میں تو صرف حقائق بیان کر رہا ہوں. اور اگر میری بات غلط ہے تو میں بڑی قدر سے کہوں گا آصف علی زرداری صاحب، ان کی جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے، گیلانی صاحب جو کہ ایک بڑے محترم ہمارے کلیگ ہیں، وہ اس بات کو ڈینائی کریں کہ ایسا نہیں ہوا تھا. یہ تو میں کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں. بات یہ ہے سر کہ جو اکنامک میلٹ ڈاؤن ان کے آنے سے کریٹ ہوا ہے، جو کہ بینک کرپسی کی طرف پاکستان جا رہا ہے، میں ایز اے بینکر بتا رہا ہوں کہ ملک کے فائنینشیل حالات ان کے آنے کے ساتھ بالکل ڈوب گئے ہیں. انہوں نے ملک کو بالکل دیوالیہ کر دیا ہے. اس وجہ سے قوم ملک جو ہے ٹوٹتے اس وجہ سے نہیں ہے کہ ان کا ڈیفنس کمزور ہے، وہ ٹوٹتے اس وجہ سے ہے کہ ان کی اکانومی کو یہ نیا طریقہ ہے، ان کو میلٹ ڈاؤن کیا جاتا ہے. اور یہ جو حکومت اس وقت آئی ہوئی ہے ہمارے دوسرے ہاؤس میں، سر جی ادھر ایک اپوزیشن ہی نہیں ہے، اپوزیشن ہی نہیں ہے. ایک ڈھکوسلے سے کسی شخص کو بنایا گیا ہے. یہ جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں. یہ عمران خان کی باتوں پہ پہنچنے کے لیے جو ہے نا آپ کو ایک صدیاں لگیں گی. آپ جو ہے تو ایک لیڈر جو کہ ایک ویژنری لیڈر ہے، جو اس نے بات کہی ہے بالکل اس ملک کے انٹرسٹ میں کہی ہے کہ ہم نے اگر کریکشنز نہ کی تو ہمارا حال بہت برا ہوگا. ہم نے قریب میں دیکھا سری لنکا میں کیا ہوا ہے. کس طرح ایک فارن پالیسی انڈیپینڈنٹ ہو سکتی ہے جب آپ اکنامکلی زیرو ہوں. تھینک یو سر. تھینک یو سر. تھینک یو.